takon kururu tutuslam hafakta et hasalot baktu sadab तेवड़ा आपकी आलते जहाँ तक जादू का जिक्र किया जाए, किसी की हसद का जिक्र किया जाए, किसी की तरफ से पढ़ाई का जिक्र किया जाए, तो जादू असद की इंतहा यानी जब इंतहा तक हसद पहुंच जाता है तो वो जादू की शक्ल इख्तियार कर जाता है। लोग जादू की तरफ चले जाते हैं। उतला लेना, असद की आग को ठंडा करना, अपने अंदर के जो लावा उबल रहा होता है उसको बुझाना, दूसरे को तकलीफ में देख के खुश होना, ये उनका मकसद बन जाता है। जादू का नाम ही बुरा है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब की हर तरह के जादू से हिफाजत फरमाए। याद रहे कि जादू मुआशरे में फूटे आमलों की तादाद में इजाफा हो रहा है, जो जादू टूना करके अपने ईमान को तो ज़ाया करते, साथ में आम लोगों के ईमान की खराब। ये जाली अमल लोगों की जिंदगियों को बर्बाद कर रहे हैं। खुदारा बुत इन अमलों से बचें। अगर आपको किसी भी किस्म का शैबा है तो आप खुद अपने जादू का इलाज अल्लाह के कलाम से अपने घर में ही करें। अगर आप जाली अमलों के पास जाएंगे तो वो आपको मजीद लूटेंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए जो अमल लाया हूँ, इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से इस अमल की बरकत से हर तरह के जादू के असरात खत्म हो जाएंगे। यह आजमूद अमल है। पहले भी बता चुका हूँ, अपनी एक बहन की कार गुजारी भी मैं इस वीडियो में इंशाल्लाह आपको बताऊंगा। इस बहन की कार गुजारी सुनाऊंगा जिसकी जिंदगी सिर्फ जादू और हसद की वजह से बर्बाद हो चुकी थी। अमल का तरीका भी बताऊंगा, लिहाजा आपने एक तो स्किप नहीं करना, वीडियो को आखिर तक लाजमी देखना है और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक जरूर करें। सबसे पहले जादू की कुछ अलामात होती हैं जो मुतासरा शख्स पर जरूर जाहिर होती हैं। ये अलामात क्या हैं? ऐसे शख्स को किस तरह के ख्वाब आते हैं जिस पर काला जादू किया गया हो, इसके बारे में भी आपको बताऊंगा। लेकिन पहले आपको आज एक का अमल बताता हूँ और इससे जुड़ी कारगुजारी सुनाता हूँ जो हमारी एक बहन ने शेयर की है। यह बहन अपने बारे में यूं बताती है, मैं पीरपड़ैशी साहब ये हद परेशान थी। मेरी आपके लिए दुआ है कि अल्लाह पूर्ण लंबी जिंदगी दे, आपकी नस्लों को भी आबाद रखे। आपकी वजह से हजारों लाखों लोगों की परेशानियां फौरन हल हो जाती हैं। मेरे इलाज को तकरीबन 3 साल होने वाले हैं। 3 साल पहले मेरी हालत ये थी कि मैं अल्लाह तक नहीं कह पाती थी और ना कोई मेरे पास बैठकर कोई कलाम पढ़ सकता था। अंदाजा लगाएं, ऐसे मामला हो जाते हैं। मुझ पर शदीद तरीन काला सफरी जादू जो है वो किया गया था, यानी सिफले जादू। आपको उसके असरात का पता ही है। ऐसी मुश्किलात का हल जिसमें आज के दौर का हर इंसान गिरफ्तार है, चाहे वो अमीर है या गरीब, बूढ़े और तालियामन लोगों ने ऐसे मुश्किलात में ज्यादा इजाफा कर दिया है। ये लोग शैतानी जाल का हिस्सा बन के आप किसी भी अमल के पास जाएं तो वो आपको आप ही के खानदान वालों से बदन कर देता है। इज्जत और माल और आखिरत सब कुछ दांव पर लगा देता है। हमने आपके चैनल से आपका व्हाट्सएप नंबर लिया, फिर आपको अपना सारा मसला बताया। आपने हमें तकरीबन आधे घंटे बाद जवाब दिया, जिसमें आपने बताया कि रात को सोते वक्त 3 मरतबा दूध पाक पढ़े, इसके बाद 7 मरतबा या मोई पढ़े और फिर 3 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़े और आखिर में दोबारा आपने 3 बार दरूद पाक पढ़ना है और अपने सीने पर फूंक मारकर सो जाना है। यह अमल घर के तमाम अफराद करके सोएं, ज्यादा बेहतर है। इंशाल्लाह आप खुद को पहली रात में ही हल्का महसूस करेंगे और जैसे भी जादू के असरात होंगे खत्म हो जाएंगे, चाहे काला जादू ही क्यों ना हो।
اس عمل سے مجھ میں اتنی بہتری آئی ہے کہ میں خود یہ عمل بہت پڑھتی ہوں۔ پریشر صاحب، آپ یقین مانیے اس عمل کے کرنے کی دیر تھی میں بالکل ٹھیک ہو گئی الحمدللہ۔ اس عمل سے پہلے مجھ سے نماز بھی نہیں پڑھی جاتی تھی۔ اذان کی آواز سن کے مجھے اکتاہٹ ہوتی تھی، گھبراہٹ ہونے لگتی تھی، دل ایسا ہوتا تھا جیسے الٹیاں ہو رہی ہوں، حالت خراب ہو جاتی تھی۔ اور ان الٹیوں میں اگر الٹیاں ہوتی تو یہ چیزیں نکلتی سوئیاں، پوٹیاں، کلیجی ٹائپ تھی۔ اس عمل کے بعد مجھے بہت سے لوگ دکھائی دیتے تھے جو خواب میں نظر آتے تھے، جو کہ لمبے سفید کپڑوں میں تسبیحات میں لبے اڑتے پڑھتے ہوئے دکھائی دیتے تھے۔ اور بھی بہت بھی دکھائی دیتا تھا جو دھیان کرنا اس کے علاوہ اس طرح مجھے بہت سی اور چیزیں بھی دکھائی دیتی تھی، جن میں جواہرات والوں میں تسبیحات قرآن پاک میں کچھ لوگ ڈا رہے ہیں، بہت خوبصورت لباس میں لڑکیاں، لمبے لمبے سے لوگ، اور وہ یہ کہتے تھے کہ یہ ان جنات کے گھر والے جو جادو کے ذریعے بھیجے گئے تھے اور پڑھائی کے ذریعے باہر آئے، تو وہ خوش ہو کر ہمیں یہ تحائف دے کر جا رہے ہیں۔ جب ہم پر ایسا وقت بھی آیا کہ ہم 3 وقت کے پاکے سے ہوتے تھے اور ہمیں یہ سب دکھائی نہیں دیتا تھا سوائے ان جنات جو اسفر جن اور ان کے ساتھ ہی تھے، اور کچھ بری چیزیں دکھائی دیتی تھی۔ اس جگہ جہاں ہم رہتے تھے یہ تمام چیزیں مجھے اب بھی نظر آتی ہیں، اور میری دونوں بڑی بہنوں اور بھائی کو بھی نظر آتی ہیں۔ آپ کے بتائے ہوئے عمل کی وجہ سے جادو پاش ہو گیا الحمدللہ۔ اب وہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ پاتی، بلکہ وہ ہم سے خوف زدہ نظر آتی ہیں۔ آپ کے عمل سے الحمدللہ بہت بہتری آئی، اور آپ کا اور سب سے پہلے اللہ کی ذات کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتے ہیں کہ جنہوں نے آپ سے ملوایا، اور ہمارا سب سے بڑا جنات اور جادو کا مسئلہ جو ہے وہ حل ہوا۔ عمل کی وجہ سے میری زندگی کی بدل گئی۔ تو آپ نے یہ ساری بات بہن کی سنی ہوگی، اس بہن کی کارگزاری جو ہے وہ آپ نے سماعت فرمائی ہوگی۔ اس بہن کے اوپر کتنا سخت جادو تھا، لیکن اس بہن نے اور اس کے گھر والوں نے اس عمل کو کیا تو اس بہن کو جادو کے اثرات سے نجات مل گئی۔ یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ کے کلام میں بڑی طاقت اور بڑی عظمت ہے۔ جب انسان اللہ سے مدد حاصل کرنا چاہتا ہے اور مدد طلب کرتا ہے، یقین کے ساتھ کرتا ہے، تو یہ جنات، تمام مخلوقات آپ کی تابع ہو جاتی ہیں۔ اللہ نے تمام مخلوقات کو بنایا ہے، وہ تمام مخلوقات کی مالک ہے۔ اللہ وہ ذات ہے جو اشارہ کر دے تو انسان یا کوئی بھی مخلوق جو ہے اس پہ رحمت ہو جائے، اور اگر اشارہ کر دے تو وہ تباہ و برباد ہو جائے۔ تو اس ذات سے جب انسان مدد طلب کرتا ہے تو اللہ کی ذات ضرور مدد کرتی ہے۔ باقی آج کا عمل